बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम व्यूवर्स, माय नेम इज़ शहज़ाद और आज हम अपनी इंग्लिश बोलचाल का सबक नंबर 22 स्टार्ट कर रहे हैं, जिसके हर वीडियो में 10 फ़िक्रे शामिल होते हैं जो कि सादा मगर कारआमद होते हैं। लेट्स स्टार्ट द एपिसोड नंबर 22 और सेंटेंस नंबर 1। आज का सेंटेंस नंबर 1 ये है, बरतानिया यानी एक मुल्क है। बरतानिया के बारे में आप क्या जानते हैं? बरतानिया को हम आम ज़ुबान में ग्रेट ब्रिटेन भी बोलते हैं और इसके ये 5-6 मुल्कों की एक किंगडम है, जिसमें इंग्लैंड है, साउथ वेल्स है, स्कॉटलैंड है, नॉर्दर्न आयरलैंड है, वेल्स है। तो ये इस तरह का एक कंबाइंड मुल्क है। तो सवाल बहरहाल हमारा इंग्लिश के मतलब है, बरतानिया के बारे में आप क्या जानते हैं, उस मुल्क के मतलब आप क्या जानते हैं, उस शहर के मतलब आप क्या जानते हैं। तो ये सारा एक कैटेगरी का एक सेंटेंस है। व्हाट डू यू नो अबाउट द यूनाइटेड किंगडम? व्हाट डू यू नो अबाउट द यूनाइटेड किंगडम? आप बरतानिया के मतलब क्या जानते हैं? तो इसकी ट्रांसलेशन क्या होगी? व्हाट डू यू नो अबाउट द यूनाइटेड किंगडम। सेंटेंस नंबर 2। मैंने सैंडविच के साथ कोल्ड ड्रिंक का ऑर्डर दिया है। मैंने सैंडविच के साथ कोल्ड ड्रिंक का ऑर्डर दिया है, यानी आप किसी होटल में जाते हैं या किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं और आप वहाँ पे ऑर्डर देते हैं, तो फिर आप ये बता सकते हैं, आई ऑर्डर ए सैंडविच विद कोल्ड ड्रिंक, कि मैंने एक सैंडविच के साथ कोल्ड ड्रिंक का ऑर्डर दिया है। आई ऑर्डर ए सैंडविच विद कोल्ड ड्रिंक। सेंटेंस नंबर 3। गुज़श्ता रात वो अपने दोस्तों के साथ था, यानी कोई इन्वेस्टिगेशन हो रही होगी या कोई बात चल रही होगी या वालिदैन पूछ रहे होंगे या कोई भी एक मामला होगा, तो उसमें हम ये बात कर रहे हैं या कोई साहब एक बात कर रहे हैं कि गुज़श्ता रात वो यानी एक बंदा अपने दोस्तों के साथ था। गुज़श्ता रात, गुज़श्ता माह, गुज़श्ता दिनों वो अपने फैमिलीज़ के साथ था, दोस्तों के साथ था। तो एक सेंटेंस है इसको जिस तरह मर्ज़ी बना लें। तो इस फ़िक्रे का सेंटेंस ट्रांसलेशन क्या होगी? ही वाज़ विद हिज़ फ्रेंड्स लास्ट नाइट। लास्ट नाइट गुज़श्ता रात, फ्रेंड्स दोस्त, हिज़ उसका, विद साथ, ही वाज़ वो था। तो फिर हम इसको लिटरली क्या फ़िक्रा इस तरह कम्प्लीटली क्या फ़िक्रा बनाएंगे? ही वाज़ विद हिज़ फ्रेंड्स लास्ट नाइट, गुज़श्ता रात वो अपने दोस्तों के साथ था। सेंटेंस नंबर 4। वो इस मामले में हमारे साथ है। वो इस मामले में हमारे साथ हैं। है मीन एक बंदा और है मीन एक से ज़्यादा बंदे। वो इस मामले में हमारे साथ है। तो इसकी ट्रांसलेशन हम क्या बोलेंगे? ही इज़ विद अस ऑन दिस इशू। ही इज़ विद अस ऑन दिस इशू। वो इस मामले में हमारे साथ है। अगर ये होता कि जी वो इस मामले में हमारे साथ हैं, दे आर विद अस ऑन दिस इशू। दे आर मीन एक से ज़्यादा लोग, लेकिन वो इसमें चौके एक बंदे की तरफ है, तो वो इस मामले में हमारे साथ है। ही इज़ विद अस ऑन दिस इशू। सेंटेंस नंबर 5। आपने मेरा नंबर कहाँ से लिया? यानी आप एक सवाल पूछा जा रहा है कि भाई मेरा नंबर आपके पास कैसे आ गया, या मेरा नंबर आपको किसने दिया, या मेरा नंबर आपने कहाँ से लिया, या मेरा नंबर आप तक कैसे पहुँचा। तो इसकी हम ट्रांसलेशन क्या करेंगे? वेयर डिड यू गेट माई नंबर? फ्रॉम आप लगाना चाहें तो भी लगा सकते हैं, ना लगाना चाहें तो भी इसके बगैर कंप्लीट सेंटेंस हो जाता है। वेयर डिड यू गेट माई नंबर, इट्स इनफ। आप यहाँ तक भी लगा लें, वेयर डिड यू गेट माई नंबर। फ्रॉम कहाँ से, लिटरली इसका नंबर मतलब होता है, फ्रॉम का मतलब कहाँ से। तो बहरहाल यहाँ तक भी फ़िक्रा सही है। वे डिड यू गेट माई नंबर, क्या आपने मेरा नंबर कहाँ से लिया। सेंटेंस नंबर 6। आओ बस के ज़रिए चलें, ट्रेन के ज़रिए चलें, कोच के ज़रिए चलें। तो यानी जाने का एक ज़रिया बता रहे हैं। तो हम यहाँ पे इसका फ़िक्रा क्या बोलेंगे? लेट्स गो बाई बस। लेट्स गो बाई बस, यानी हम बस के ज़रिए चलेंगे।
بس کے ذریعے چلیں گے یا بس پہ چلیں تو ایک سینٹینس بن رہا ہے لیٹس گو بائی بس، لیٹس گو بائی ٹرین، لیٹس گو بائی کوچ ایٹسٹرا وغیرہ. سینٹینس نمبر 7 اور اوور آل 137. کیا آپ سارا دن ہمارے ساتھ گزاریں گے؟ سوال پوچھا جا رہا ہے. کیا آپ سارا دن ہمارے ساتھ گزاریں گے؟ کیا آپ چھٹیاں ہمارے ساتھ گزاریں گے؟ کیا آپ کیا آپ سارا دن ہمارے ساتھ گزاریں گے، یا کیا آپ فارغ وقت ہمارے ساتھ گزاریں گے، یا کیا آپ شام کا ٹائم ہمارے ساتھ گزاریں گے؟ تو ایک سینٹینس ہے اس کے، اب اس طرح کا فکرہ جیسے مرضی بنا لیں. تو یہاں پہ ٹرانسلیشن کیا ہم نے بولنی ہے؟ کیا آپ سارا دن ہمارے ساتھ گزاریں گے؟ ول یو اسپینڈ دا ہول ڈے ود اس؟ کیا آپ سارا دن میرے ساتھ گزاریں گے؟ ول یو اسپینڈ دا ہول ڈے ود می؟ کیا آپ سارا دن ان کے ساتھ گزاریں گے؟ ول یو اسپینڈ دا ہول ڈے ود دیم؟ تو ہم ایک چھوٹی سی چینج کر کے فکرے کا سینٹینس میننگ بھی چینج کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ ٹرانسلیشن کیا ہے جی؟ کیا آپ سارا دن ہمارے ساتھ گزاریں گے؟ ول یو اسپینڈ دا ہول ڈے ود اس؟ سینٹینس نمبر 8. خدا آپ سب کا بھلا کرے. یعنی آپ مختلف سنیریو ہے. پہلا سنیریو یہ ہو سکتا ہے کہ جی اسٹوڈنٹس ایگزام دینے جا رہے ہیں اور ٹیچر ایک ہے اور آگے زیادہ اسٹوڈنٹ ہے، تو ٹیچر ایک ہی فکرے میں کہہ رہا ہے کہ خدا آپ سب کا بھلا کرے، یا کوئی بھی دعا دے رہا ہے یا کسی بھی سینس میں یہ کہ خدا آپ سب کا بھلا کرے. گاڈ بلیس یو آل. گاڈ بلیس یو آل یعنی ایک سے زیادہ. اگر جسٹ اتنا کہہ دیں گاڈ بلیس یو، خدا تمہارا بھلا کرے. گاڈ بلیس یو آل، خدا آپ سب کا بھلا کرے. سینٹینس نمبر 9. آپ کے لیے نیک تمنائیں. یعنی یہ کوئی نیک شگون بولتا ہے کہ بھئی اگر سفر پہ جانے لگے ہیں تو بھی نیک تمنوں کا اظہار کرنا ہوتا ہے. اگر آپ کسی ایگزام پہ دینے جا رہے ہیں تو بھی نیک تمنوں کا اظہار کرنا ہوتا ہے. کسی بھی معاملے میں آپ دوسرے بندے کے لیے نیک تمنائیں کر سکتے ہیں ایک سینٹینس کے ساتھ. وش یو آل دا بیسٹ. وش یو آل دا بیسٹ مین کہ آپ جو بھی کام کرنے جا رہے ہیں اس کے لیے ہماری نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں. سینٹینس نمبر 10. میں یہاں ٹرین کے ذریعے آیا. یعنی کچھ دن گزر چکے ہوئے ہیں، آپ آ چکے ہوئے ہیں اور آپ بتا رہے ہیں، کوئی پوچھ رہا ہے کہ جی آپ یہاں پہ کیسے آئے، تو آپ اس کے جواب میں یہ بتا رہے ہیں میں یہاں ٹرین کے ذریعے آیا، میں یہاں بس کے ذریعے آیا، میں یہاں کوچ کے ذریعے آیا، یا میں یہاں پہ ایروپلین کے ذریعے آیا. تو جیسے بھی آپ آنے کا ذریعہ بتا رہے ہیں، اپنے آنے کی ریزن نہیں بتا رہے بلکہ ذریعہ بتا رہے ہیں کہ میں یہاں پہ کیسے آیا. یعنی ٹرین کے ذریعے آیا، بس کے ذریعے آیا، یا کوچ ایکسیٹرا وغیرہ. I came here by train. I came here by plane. I came here by bus. I came here by coach ایٹسٹرا وغیرہ. تو ویورز ہمارا سینٹینس کمپلیٹ ہو گئے ہیں 10، اور یہاں پہ ہمارا اختتام ہو رہا ہے اس ایپیسوڈ نمبر 22 کا، جس کی ہم انگلش بول چال کا سبق نمبر 22 کر رہے ہیں. اس کا اختتام ہو رہا ہے. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتا ہے تو کیا کریں گے؟ آپ لائک کریں گے، سبسکرائب کریں گے. سبسکرائب سے کیا فائدہ ہوگا کہ ہمارا ایک سبسکرائبر بڑھ جائے گا، اور جب یہ نیا ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا تو وہ آپ کے ای میل پہ ایک الرٹ آ جائے گا، جس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آن لائن کوئز اکیڈمی والوں نے ایک نیا ویڈیو اپلوڈ کر دیا ہے. کیونکہ اس پلیٹ فارم سے چاہے جنرل نالج کی ہو، چاہے انگلش کا ہو، چاہے آگے آنے والے نئے اسٹاف ہوں، کوئی نہ کوئی چیز ہم ڈیلی اپلوڈ کرتے رہتے ہیں. تو پھر کیا جی، آپ نے لائک کرنا ہے، سبسکرائب بھی کرنا ہے، اور شیئر کرنا ہے ود یور فرینڈس. اور مزید کوئی سوال ہو تو آپ میری ای میل پہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور مزید معلومات کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ www.onlinequizacademy.com کو وزٹ کر سکتے ہیں. آپ ہمارے فیس بک کے پیج کو لائک کر سکتے ہیں، جس کا نام ہے جی facebook.com/A+ Science Academy.
اگلی ایپیسوڈ نمبر 23 تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔